अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिस्कशन विद सॉल्यूशन के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम दो अहम मौज़ूआत पे बात करेंगे। एक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से बातचीत की जाएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आम इंतखाबात में मुस्तकबिल कैसा होगा, और इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है इस पर भी बात करेंगे। अदलिया के किरदार पर भी बात करेंगे। आज जो मेहमान शख्सियत हमारे साथ मौजूद हैं, ओन शिराजी साहब सीनियर सहाफ़ी हमारे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद होंगे। इसके साथ सुहैब बिन नूर, आप भी सीनियर सहाफ़ी हैं, जर्नलिस्ट हैं, इसके साथ भी गुफ्तगू करेंगे। दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। सबसे पहले ओन शिराजी साहब से गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं। शिराजी साहब, सबसे पहले तहरीक इंसाफ के मुस्तकबिल के हवाले से बातचीत हो रही है, क्योंकि हमारा प्रोग्राम इंटरनेशनली जहाँ पे अमेरिका और कनाडा जहाँ पे देखा जाता है, वहाँ के लोग भी वेरी हैं, परेशान हैं, इस हवाले से सोचते हैं कि पाकिस्तान के जो आम इंतखाबात होंगे वहाँ पे लग ऐसे रहा है कि किसी एक सियासी पार्टी को साइड पे किया जा रहा है। क्या ये तासुर सही है या कोई कानून के तकाजे ऐसे हैं कि वो खुद ब खुद साइड पे है? अच्छा देखिए, पाकिस्तान में अगर आप पिछले जितने इलेक्शंस देख लें उसमें आपको बज़ाहिर यूं नजर आता है कि कोई एक आध पार्टी ऐसी होती है जिसको साइड लाइन किया जाता है। मिसाल के तौर पे आप मुस्लिम लीग नून को देख लें। 2002 में इलेक्शन होते हैं, 2008 में होते हैं, 13 में होते हैं, 18 में होते हैं। ये 4 इलेक्शन हो चुके हैं। इन 4 इलेक्शंस में मुदस्सिर साहब, नवाज शरीफ ने कितने इलेक्शन में शिरकत की? नवाज शरीफ कितने इलेक्शन के वक्त मुल्क में मौजूद थे और उन्होंने अपनी पार्टी को लीड की? एक 2013 का इलेक्शन था। और इसी अंदाज में अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बात करें तो पीपल्स पार्टी के लिए भी कोई हमें अब 5-7 साल से एक ना लेवल प्लेइंग फील्ड, ये पहले आप भी नहीं सुनते थे, मैं भी नहीं सुनता था, हम जर्नलिज्म कर रहे थे, नहीं नया लफ्ज है ना, और लोगों ने इसको आप ये आदतन इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। अगर आप किसी से पूछे ना लेवल प्लेइंग फील्ड व्हाट कि आप समझते क्या लेवल प्लेइंग फील्ड, तो वजाहत बड़े कम लोग कर सकेंगे। तो बेसिकली तौर पे अगर हम देखें तो अब ये ख्याल किया जा रहा है कि पीटीआई को साइड लाइन किया जा रहा है। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कहा नहीं गया था कि आप सितंबर में इलेक्शन करवा लें? अच्छा, जब मुलाकातें हो रही थी पार्लियामेंट में, हम कवर कर रहे थे, जब इमरान खान साहब ने कहा कि मेरे जो शाह महमूद कुरैशी उनकी तरफ से मुज़ाकरात कर रहे थे या दीगर लोग थे, वो थे फवाद चौधरी, अगर वापस आ जाए, उस वक्त की जो पीडीएम की हुकूमत थी वो सितंबर में इलेक्शन करवाने को तैयार थी। अच्छा, अब जो कुछ अभी तक हुआ है, जो सूरत हाल हुई है, इसमें मुझे ये बताएं कि किसी ने कहा था इमरान खान साहब को कि आप डर्टी हैरी के? किसी ने इमरान खान साहब का तरला किया था कि आप कहें कि जी फलां जो इदारा है उसका जो सरबराह है मेरे खिलाफ ये साजिशें कर रहा है? तो जो कुछ किया धरा है ये तहरीक इंसाफ का अपना है, कानून अपना रास्ता बना रहा है और कानून अपने रास्ते के मुताबिक चल रहा है। मतलब ये तासुर गलत है कि जानबूझ के किया जा रहा है। देखिए ना, अब कल एक इलेक्शन कमीशन फैसला देता है, ठीक है, पेशावर हाई कोर्ट में चले जाते हैं और पेशावर हाई कोर्ट बगैर अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान को बुलाए या एडवोकेट जनरल जो है केपी उसको बुलाए फैसला दे देता है। तो अभी बाइस्ड है नहीं, अभी कौन कह रहा है कि अदलिया इमरान खान को रिलीफ नहीं दे रही? तो ये जा रहा है कि भाई इस्लामाबाद हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो वो कुछ फैसले देती है, लाहौर हाई कोर्ट हो, पेशावर हाई कोर्ट हो फैसले कुछ देती है। इसका मतलब अदलिया पाकिस्तान की तारीख में, अब आप देखें पाकिस्तान की तारीख में आज तक ये हुआ है कि कोई शख्स जिस्मानी रिमांड पे मौजूद हो और उस शख्स को कहा जाए कि जी सुप्रीम कोर्ट, ट्रायल कोर्ट ने जिस्मानी रिमांड दियो। सुप्रीम कोर्ट ट्रायल, पहले थोड़ी सी मैं आपके देखने वालों को ये बात बता दूं, सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट नहीं है। सुप्रीम कोर्ट क्या है? सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, आईनी कोर्ट है, आईनी फैसले जाने हैं और अपीलें जानी है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या करती है कि एक शख्स जिसको ट्रायल कोर्ट ने 10 दिन के जिस्मानी रिमांड पे भेजा होता है, उस शख्स का जिस्मानी रिमांड खत्म कर देती है और फिर कहती है कि इसको पुलिस का, ये हमारे मेहमान है, ये पुलिस लाइंस में रहेंगे और 10 लोग, मुदस्सिर साहब ये तारीख में नहीं हुआ, 10 लोग इनके साथ रहेंगे जो इनको कंपनी देंगे और फिर सुबह हाई कोर्ट केस सुने और फिर लाजमी बात आई उमर अता बंदियाल का फैसला, उमर अता बंदियाल का फैसला। तो मैं कह रहा हूँ कि सहूलियत के तकाजों में नहीं था। कहाँ ये इंसाफ का तकाजा है? अच्छा, आप ट्रायल कोर्ट, बाकी अदालतें बंद कर देना, फिर ट्रायल कोर्ट बंद करते, सुप्रीम कोर्ट सारे फैसले खुद ही करना शुरू कर दे। कोई एक वो थे जज साहब साकिब निसार, वो कहते थे 2-4 एमपीए उनको नायल करना तो मेरे दाएं हाथ का खेल है। तो ये क्या चीफ जस्टिस साहब पाकिस्तान को, जो साबका चीफ जस्टिस रहे हैं साकिब निसार या बंदियाल साहब ने जो कहा है कि ये हमारे मेहमान है, इमरान खान जजेस गेट से एक मुलजम उसको जजेस गेट से लाया गया। फैजी साहब तारीख तय करेगी, उनका भी तारीख ने तय किया, ये भी तारीख तय की रहेगी। क्या फाइज ईसा ने जो फैसले दिए हैं, क्या वो तारीख अभी उनके बारे में क्या कह रही है? और आने वाला मौरख तो लिखेगा, अगर मौरख इनका लिख रहा है तो उनका भी लिखेगा, दोनों का लिखेगा। सैफ साहब, आप जरा बताइएगा कि ये जो तासुर है, क्योंकि तासुर मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अभी ऑथेंटिक राय नहीं हुई ना,
کہ ایک جماعت کو شاید سائڈ لائن کیا جا رہا ہے، تو آپ کتنے حد تک اس تاثر سے متفق ہیں؟ میں بالکل متفق ہوں اس تاثر سے، کیونکہ اب آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی ٹرائلز ہو رہے ہیں، ابھی شرازی صاحب بھی بات کر رہے تھے ٹرائلز کے حوالے سے، تو کہا جا رہا تھا یہ سیکرٹ ٹرائلز ہیں، ٹھیک ہے، اوپن ٹرائلز نہیں ہیں، لیکن آئے روز جو گواہان پیش ہوتے ہیں وہ سوشل میڈیا پہ اپیئر ہو جاتے ہیں، یہ بات ہوئی تھی، ایسے ہوئی تھی، اس طرح ہونا چاہیے تھا، ویسے ہونا چاہیے تھا، جرنلسٹ اپنا نہیں جرنلسٹ اوپینین اپنا دیتے ہیں، لیکن میں کہہ رہا ہوں گواہان کی بات میں کر رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ سائڈ لائن نہیں لگایا جا رہا، تو سائڈ لائن کیسے نہیں لگایا جا رہا؟ آپ دیکھ لیں جتنے تائید کنندگان ہیں، تصدیق کنندگان ہیں، انہیں بھی اٹھا لیا گیا، انہیں گرفتار کر لیا گیا، بتایا نا کوئی نام بتا۔ ابھی آپ دیکھ لیں جو ہماری ادھر ڈی آئی خان سے ہیں زرتاج گل صاحبہ پی ٹی آئی کی، ان کی جانب سے جو پیش ہوئے تھے انہیں اٹھا لیا گیا، زرتاج گل کدھر ہے؟ ٹھیک ہے، میں آپ کو تائید کنندگان تنظیم نہیں آئے نا سامنے تو ہے نا، پارٹی کو ساری لیڈرشپ باقی دی جائے، الزامات لگائے جا رہے ہیں، 2400 کاغذات جمع کروا دیے ہیں، اور پھر وہ ساتھ پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ زرتاج کو لائے نا سامنے، وہ آن لائن جلسے میں تو آ گئی، آئے نا پارٹی کو لیڈ کریں۔ سر گرفتاری کا ڈر ہے نا، گرفتار نہ کیا جائے نا، وہ اعتماد ایسے کام ہی نہ کرے گرفتاری، نہیں وہ کہہ رہے اعتماد نہیں عدلیہ پہ، ایسی بات ہے، عدلیہ پہ اعتماد نہیں، عدلیہ پہ تو اعتماد ہے، لیکن لیکن ہائی کورٹ پہ تو ہے نا، باقی پہ نہیں، ٹھیک ہے، وہ تو بغیر سنے کی بات کر رہا ہوں جو اٹھا رہے ہیں۔ اچھا. اب دیکھیں جو پیپرز، ایک بریگیڈیئر صاحب بھی تھے لاہور سے جو اپنے پیپر جمع کروانے جا رہے تھے، پولیس پہنچ گئی ان کے گھر کے باہر، کوئی نہ نکلے، پیپر چھیننے کے واقعات، پر اس کے باوجود 2400 منظور ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، 2400 کینڈیڈیٹ کی درخواستیں منظور ہوئی، لیکن ہونے کیوں نہیں دی گئی؟ ابھی آپ کے سامنے نون لیگ 2100 جمع کروا رہی ہے، صاحبہ کی پرویز الہی صاحب کی جو صاحبہ تھیں، ان کی اپنی بیٹی کے ساتھ جب جا رہی تھی اپنے پیپرز جمع کروانے، وہ پرویز الہی جن کو سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے خان صاحب، بھائی یا آپ کسی اور طرف وہ پارٹی کے سیکرٹری ہیں آج کل، بات وہ ہو رہی ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ان کو روکا جا رہا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن میں روکا جا رہا ہے، اس کا وہی پرویز الہی ہے ویسے مدثر صاحب جو پنجاب کے سب سے بڑے ڈاکو خان صاحب، نہیں وہ تو سب کے آج کل صدر ہے، وہ دیکھیں اس بات پہ کہا جائے تو وہ ایک بات کریں، زرداری صاحب کو سڑکوں پہ سیٹنے کی بات، بالکل پیٹ بھی پھاڑوں گا، اور یہ بھی زرداری صاحب نون لیگ کے صدر نہیں ہے، پرویز الہی پی ٹی آئی کے صدر نہیں، لیکن وہ سیاسی بیان ہے، اب وہی بات کریں، اچھا خان صاحب بھی سیاسی بیان دیتے ہیں، یعنی اس کا مطلب ہے خان صاحب اور باقی ایک جیسے ہی ہیں نا، اگر اس بات سے کریں، بینگ جرنلسٹ ہم اس بات سے کریں تو شیخ رشید صاحب خان صاحب کے پاس بیٹھ کے پروگرام میں کہہ رہے تھے یہ ٹانگا پارٹی اس کا، تو وہ پھر اس کو خان صاحب کہتے تھے اسے میں اپنا چپڑاسی بنا رہا، تو دیکھیے خان صاحب تو کمال ہی کرتے ہیں، یہ تو سیاسی بیان ہے، کمال کرتے ہیں، سیاسی بیان ہے، نہیں وہ تو کہتے ہیں میں دوسرے سیاستدانوں جیسا نہیں ہوں، میں تو بڑا کھلا ڈلا بند ہوں۔ اچھا ویسے ایک بات ہے، یہ تو چلے سیاسی بیان ہے، ہر روز ان کا قبلہ چینج ہوتا رہتا ہے، ہم کسی سیاستدان کو کریڈیبل ہے اس لیے نہیں کہتے، وہ اپنے بیانات چینج کرتے رہتے ہیں، بھئی ہمارا آج بیان یہ ہے کل وہ ہے، ہم مدعے میں مدعے پہ آ رہا تھا، وہ شرائع صاحب بیچ میں ٹوک دیتے ہیں، تو بات یہ ہے کہ دیکھیں یا تو کارروائیاں نہ ہو رہی، پھر ہم کہتے ہیں کہ نئی سائڈ پہ نہیں لگایا جا رہا، کارروائی میں سے جو ہو چکی ہیں ابھی کون سے، مطلب جو الیکشن میں کھڑے ہوئے ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، دیکھیں سپریم کورٹ کا ایک آرڈر آیا، آرڈر کیا تھا ان کا، آنریبل جسٹسز نے دیا کہ بھئی جب آپ گرفتار کریں گے تو پہلے آپ نے اجازت لینی ہوگی، اچھا لیکن ابھی کیا ہوتا ہے لیڈرشپ ابھی باہر نہیں نکلتی، وہ لیکن کچھ کیسز ہوتے ہیں، الیکشن سے 4 دن پہلے آپ کس طرح گرفتار ہوگا؟ جناب کٹارے ٹپ کے آپ نے گرفتار کیا حنیف عباسی کو، اس وقت وہ صورتحال نہیں تھی جب محکمہ زراعت ایکٹیو تھا، جب لوگوں کو اٹھایا جا رہا تھا، مطلب مدعے پہ آتے ہیں کہ آپ شکوہ 2018 کا کر رہے ہیں، حنیف عباسی کا 2018 کا شکوہ کر رہے ہیں نا، مطلب یہ بات کریں کہ جب 2018 میں ایسا کیوں ہوا، 2023 میں ایسا کیوں ہوا؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اس وقت بھی آواز اٹھائی تھی، بہت سارے دوست اس وقت چپ تھے، وہ تو کہہ رہے تھے بہت اچھا ہو گیا لیول پلینگ فیلڈ کی، یہ خاموشی کیوں ہے؟ سوال یہ خاموشی کیوں ہے؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ لیول پلینگ فیلڈ کی اس وقت کیوں نہیں بات کی جاتی تھی جب آپ نے نواز شریف کو جیل کے اندر کر دیا 2018 کے الیکشن سے پہلے، مریم نواز کو آپ نے جیل کے اندر کر دیا، آپ نے نون لیگ کے جو لوگ ٹکٹ لینے والے تھے وہ محکمہ زراعت ان کو گرفتار کرتا تھا اور لوگوں کو کہا جاتا تھا آپ نے نون لیگ کے ٹکٹ نہیں لینے، حنیف عباسی کو آپ 4 دن پہلے گرفتار کر لیتے ہیں اور آپ عرفان صدیقی جیسے پروفیسر کو آپ بتکڑیاں لگا کے لاتے ہیں، تو بھائی یہ بتائے نا پھر اس وقت سہولت کاری کون کر رہا تھا؟ ویسے یہ جو شرازی صاحب بات کر رہے ہیں، شرازی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ تھوڑا سا ہم پیچھے چلے جائیں نا، یہ جھلکیاں پھر 2023 میں بھی آ رہی ہیں نا، 2018 میں یہی چیزیں، عرفان صدیقی صاحب کو گرفتار کیا، وہاں کے رہنماؤں کو گرفتار کیا، حنیف عباسی کو گرفتار کیا، اگر آج یہ ہو رہا ہے تو یہ پچھلے بھی 2018 میں ہوا تھا، ہم پچھلے 2018 میں یہ مثال نہ قائم کرتے تو شاید 23 میں یہ نہ ہوتا۔ پیچھے اگر ایسا ہوا ہے کہ یعنی کہ بغیر مقدمہ گرفتار نہیں، مجھے بات کمپلیٹ کرنے دینا، تو اگر ایسا ہوا ہے وہ بھی غلط ہے، اور اب یہ ہو رہا ہے تو وہ بھی غلط ہے۔ اچھا وہ ویسے تصدیق کر رہے ہیں کہ پیچھے بھی غلط تھا، اگر وہ کہہ رہے ہیں نہیں، وہ کہہ رہے ہیں پیچھے 2018 میں، آپ یہی کہہ رہے ہیں کہ 2018 میں بھی غلط ہوا، پہلے ہوا تو وہ بھی غلط ہوا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ اب ایک ڈائمنشن میں جانا چاہیے آگے، اب یہ پرانی باتیں وہ اس طرح ہو گیا وہ اس طرح ہو گیا، آر ٹی ایس بیٹھ گیا، میں خود یورپی یونین کے آبزرویشن گروپ کا حصہ تھا، آر ٹی ایس بیٹھیں گے، یہ ان کی اطلاعات کے لیے میں عرض کر دوں،
दो सिस्टम थे आरटीएस और लेकिन RMS। इलेक्शन कमीशन ने नहीं तस्दीक मेरी की बात थी, मेरी बात नहीं मेरी बात तस्दीक की थी उसने इन्होंने कि कहा आरटीएस थोड़ा नहीं, सा मैं कुछ सिस्टम की वजह से बैंड था, विड्थ रात जो को थी, 2 बजे मैं आपको स्टेट बता रहा हूँ में। सारी जो सिचुएशन थी, मैं क्योंकि खुद ऑब्जर्व कर रहा था यूरोपियन यूनियन के साथ तो क्या मसला हुआ। हम्म। दो सिस्टम थे, एक आरटीएस एक आरएमएस। आरटीएस का था रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम, आरएमएस रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम। हम लोग उस वक्त एक पोलिंग बूथ में थे जहाँ पे काउंटिंग हो रही थी और हमारे पास तकरीबन हर पोलिंग बूथ का रिजल्ट मौजूद था। मैं उस टाइम शेखुपुर और ननकाना ये दो डिस्ट्रिक्ट थे हमारे पास, हमारी यूरोपियन यूनियन की टीम के पास। तो उस टाइम ये था कि जो आरटीएस था, क्योंकि बैंडविड्थ उसकी क्लोज थी, रिजल्ट ट्रांसमिशन में थोड़ा सा ले गया। अच्छा। लेकिन जो मैनेजमेंट सिस्टम था, जो हमारे पास रिजल्ट थे वो सेम वही मैनेजमेंट सिस्टम में मौजूद थे अभी सुबह। अच्छा। या तो इस तरह होता है कि जो हमारे पास रिजल्ट थे कोई 100-150 वो चेंज हो जाता है, फिर आप मान लेते हैं लेकिन वो स्टेटमेंट आई थी वो टाइम बाद आया तो फिर आप समझ सकते हैं कि भाई आरएमएस सिस्टम जो था या आरटीएस सिस्टम, बलूचिस्तान के रिजल्ट आ गए, लाहौर के रिजल्ट नहीं आ आप रहे। यहाँ से क्या हिसाब ये लगा नहीं हुआ सकते हैं 2018 के इलेक्शन? तब आप यहाँ से हिसाब लगा सकते हैं कि जो मैनेजमेंट सिस्टम था वो बिल्कुल एक्यूरेट काम करता। लेकिन टाइमिंग को कोड किया जाए ना, जो टाइमिंग देखिए, 7 बजे पहुंचनी चाहिए थी देखिए, वो वो तो दूसरे नोट- दिन अब 7 देखिए बजे मेरी दोपहर 2 बजे तो उसमें मुतनाज़ा हो जाता है ना हम छोटे सा रिजल्ट। बैंकिंग सिस्टम का निजाम एक लेते हैं, कितने पाकिस्तान में बड़े-बड़े बैंक्स हैं, प्राइवेट बैंकिंग सिस्टम, उसमें भी क्या होता है, सिस्टम बैठ गया जी, अभी बिल जमा नहीं होंगे, अभी आपके चेक्स बाउंस हो सकते हैं, अभी आपके चेक्स आगे डिलीवर नहीं होंगे। ये छोटे से बैंकिंग सर सिस्टम बैंक का और इलेक्शन कमीशन के सिस्टम का 37 अरब का तो इस बार बजट है, ऐसे ना करें। उनसे अब हमारी आरटीएस बैठ गया, आप तो उसको उसमें देखिए आईटी के एक्सपर्ट से हमारी एक मीटिंग थी, उसमें उनका ये कहना था कि हमने ये इसकी टेस्टिंग की है, बैंडविड्थ सिस्टम में मजीद वर्ड की है। ठीक, उनका कहना था कि बैंडविड्थ चले वो 2018 में था, हम लेटेस्ट सिचुएशन पे चले जाते हैं ना। अब मैं सवाल ये है कि शिराज साहब आप जरा थोड़ा बता दें, फिर सोहेब साहब से इसके हवाले से की राय भी ले लेंगे। तहरीक इंसाफ आम इंतखाबात 2024 में हिस्सा ले रही है, विंग जर्नलिस्ट आपका क्या ओपिनियन है? तहरीक इंसाफ के लोग 2400 कागज जमा हो गए हैं सर। अच्छा, नहीं उनका जो बल्ले का निशान फिर वापस आ गया हाईकोर्ट से, फिर दोबारा चैलेंज करने की बात सर, की जा रही है, तो बल्ले का निशान नहीं होगा तो फिर सर क्या ये होगा? तारीख में पता है क्या, असल में हमारे कुछ दोस्तों की ना सियासी तारीख शुरू होती है 2018 के बाद। वो समझते हैं इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है ना 2018 के बाद हो रहा है, 2018 से पहले उन्हें नहीं मालूम है। मुझे ये बताएं कि क्या नून लीग जब सेनेट के इलेक्शन लड़ रही थी तो नून लीग की बतौर पार्टी खत्म नहीं किया गया था, डिस्क्वालीफाई नहीं किया था, किया था, आजाद हो गए थे सारे सेनेटर, आजाद हो गए थे ना। ये कहते हैं जी तारीख में इस तरह नहीं हुआ, तारीख किया में जी वो तो नाहिल हो गए थे ना, नवाज शरीफ साहब जो सदर थे जिन्होंने सर्टिफिकेट जारी किया था, तो इसलिए मैं तो कहता हूँ उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन ने किया। अब आप कहते हैं कोई और कर रहा, उस वक्त आप कहते थे कि बाजवा साहब मांड के रखो, नहीं, बाजवा उस वक्त साहब कौन हमें कर रहा था एक्सटेंशन वैसे? दे रहे हैं, बाजवा साहब इन्होंने मांड के रखो, फिर उन्हीं बाजवा साहब के खिलाफ नहीं उस वक्त कौन कर रहा था वैसे? अनलिमिटेड अगर उस वक्त भी इलेक्शन कमीशन कर रहा था तो अब भी इलेक्शन तो कमीशन मैं कर रहा ये है, तो फिर एतराज तो नहीं है ना इस आपको पर? कोई एतराज है? कोई फिर और वो कर कानून का रहा है? तकाजा है, अगर तहरीक इंसाफ अगर इलेक्शन नहीं कमीशन होती अगर सही कर रहा है तो फिर हाई कोर्ट्स क्यों कह रहे हैं कि सही नहीं कर रहा? तो इलेक्शन एक हाई कोर्ट तो कमीशन कहती है सिर्फ सही पेशावर कर रहा हाई है। कोर्ट कह रहा है। पेशावर इलेक्शन है। कमीशन पेशावर हाई का कोर्ट डोमेन ही है। नहीं है कि किसी का इंतखाबी निशान जो कि उसे कई अरसा पहले अलॉट हो गया था उसे किसी ने लेकिन वो सर, शिराजी साहब सर, जो बात कर रहे सर, ये हैं कि कैसी जो बात कर रहे हैं? 2018 में सर, सेनेट इलेक्शन में आजाद हो गए थे। मुदस्सिर साहब एक मिनट, इलेक्शन एक्ट 2017 क्या कहते हैं? क्या कहते हैं उसका जो सेक्शन 2019 में वो रिवाइज हुआ। नहीं सर, उसमें वो अमेंडमेंट नहीं आई जो आप कह रहे ये हैं। आप कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये अथॉरिटी है कि किसके पास कौन सा इंतखाबी निशान ये- देता कौन इस है। पे तो खुश होना चाहिए ना, अच्छा, इलेक्शन कमीशन अच्छा, बात एक- तैयार हो रहा है, एक उसके मुदस्सिर पास साहब तैयार देखिए, आ रहे हैं, इस पे तो देखिए, खुश होना मुदस्सिर चाहिए। साहब, लेकिन इख्तियार दुनिया सिर्फ में एक ये पार्टी असूल को- है कि वही चीज वापस ले सकता है जो देता है। अच्छा। मैं एक चीज का मालिक हूँ, हाँ। मैं आपको दूंगा तो ये तो नहीं वापस मांगेंगे ना। संबल कौन देता है? संबल हाई कोर्ट नहीं देती, इलेक्शन कमीशन देता है। बिल्कुल, इट्स सोलली प्रीरोगेटिव ऑफ इलेक्शन कमीशन कि किसी को संबल दे, किसी को ना दे, किसी को कहे कि आपने अपने एसेट्स की डिटेल जमा नहीं करवाई, हम आपकी। अच्छा, इलेक्शन कमीशन गलत फैसला करता है तो फिर कहाँ चैलेंज किया तो जाएगा? अदालतों में अदालतों में किया अदालतों जाएगा। में तो अदालतें वो कह रहे हैं कि पेशावर हाई कोर्ट ने कहा ये गलत कर तो रहा है। वैसे लेकिन वो वैसे एक बात बता अदालत दे का मुझे, एक तो बात है। मुझे बता दे, वो तो सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा। एक बात बता दे, इलेक्शन कमीशन कहाँ पे है इस्लामाबाद, और पीटीआई के सारी लीगल टीम कहाँ पे बैठी है? वो मेजोरिटी इस्लामाबाद में है। बेहतर नहीं था इस्लामाबाद कर देते, लाहौर कर देते। ये पेशावर जाने की वैसे जरूरत इतना इस सर्दी में जाने की? वही तो सवाल है ना कि तो अदलिया वो सवाल मतनाज़ा है कि है। पता है वहां से रिलीफ मिल जाना है। तो यही तो सवाल है कि एक पार्टी को अदलिया को वहां से और रिलीफ लोग मिलता है, एक निकले, उधर से अच्छा रिलीफ। तहरीक इंसाफ के अपने ट्विटर हैंडल्स जवाब पे, दे दिया। मुदस्सिर साहब ट्विटर हैंडल्स तहरीक इंसाफ के अपने कह रहे हैं कि जी घबराने की बात नहीं है, 2 दिनों बाद, क्योंकि वो सैटरडे को फैसला है। यही तो शिराजी संडे आ साहब गया। अफसोस की बात है ना कि जब बंदियाल साहब होते हैं तो बंदियाल साहब की तरफ पीटीआई देखती है, फायज ईसा होता है तो उसकी तरफ पीटीएम देखती है।
عدلیہ متنازع ہو چکی ہے, سیاسی عدلیہ نظر آتی ہے, تو یہ جب ختم نہیں یہ- ہوگی تو پھر الیکشن یہ کیسے ہوں تطہیر گے؟ انہوں نے خود کرنی ہے, یہ تطہیر انہوں نے خود کرنی ہے. لیکن اگر کوئی یہ کہے کہ 2018 میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے پہلے تاریخ میں نہیں ہوا, مثال کے طور پہ 2018 کے بعد کی جن کی سیاست شروع ہوئی, اور اصل میں 1992 کے بعد جو لوگ پیدا ہوئے ہیں نا, وہ 1992 کے بعد ہی پاکستان سمجھو کہ اندر پاکستان 1947 انہیں خان صاحب ورلڈ کپ جیتے ایسے. ویسے دیکھیں عمران خان صاحب بطور پارٹی سربراہ جب تھے, جب وزیر اعظم تھے, تب ہی ان کو اس چیز کا احترام کرنا چاہیے تھا, تمام سیاسی پارٹیوں کو ایک. آج وہ احترام نہیں کر رہے, تو آج وہ اکیلے نظر آ رہے ہیں, اس لیے دیکھیں میری بات سنیں, بات وہی سے آپ کی سٹارٹ ہوئی تھی. دیکھیں پھر آپ کہتے ہیں ہسٹری میں ہمیں نہیں جانا چاہیے. اب اس ٹائم جو ڈیسیژن اگر غلط ہوئے تو اس کا مطلب وہی ریڈنڈنسی ہوگی, تو وہ ختم عمران خان کو بطور وزیر اعظم کرنی چاہیے تھی نا. جب وہ وزیر اعظم تھے ان کو پتا تھا 2018 میں یہ کر رہے تھے, ختم کر دیا کیسے وہ ایسی 3 سال رہے امریکہ میں جا کے, مودی امریکہ میں جا کے انڈیا کی بات کر رہا تھا, خان صاحب کہہ رہے تھے میں ایسی اترواؤں گا. یہ فرق ہے نا. خان مجھے یہ بتائیں وہ کہتے تھے کرپشن ختم کرو, سنیں نا, وہ کہتے تھے کرپٹ لوگوں کو ختم کرو. عمران خان نے کیا کہا, جیل سے ایسی اترواؤں گا. یہ کام کس کا, عمران خان بطور وزیر اعظم اتروا سکتا ہے؟ وہ کہہ رہے تاثر دے رہے تھے نا کہ وہ کرپٹ ہیں تو ان کے ساتھ ریلیف نہیں دوں گا, وہ یہ تاثر دے رہے تھے. نہیں, یہ کیا کیسا تاثر ہے, اور یہ کیا بات ہے اپنے دور میں. اگر عمران خان کے دور میں دیکھیں, یہاں پہ تحریک لبیک کے لوگ آئے تھے, تحریک لبیک کے ساتھ کیا کیا گیا جناب, اتنا ہم تو کور کرتے رہے ہیں نا. اساتذہ نے احتجاج کیا, اتنی آنسو گیس کی شیلنگ ہوئی کہ جناب ڈیٹ ایکسپائر شیل مارے گئے ان کو. اور کیا کہا گیا, شیخ رشید نے کیا کہا, ہم تو چیک کر رہے تھے, ابھی تو ہم نے صرف چیک کیا ہے. تو خان صاحب کے دور میں اب پرابلم یہ ہے نا, خان صاحب اپنی غلطیاں کمیاں کوتاہیاں نہ وہ مانتے ہیں نہ ان کے جو ان شارٹ میں ان کے القصاص الوقصاص وہ والا محاورہ ہے. آخر میں پروگرام کے سلوشن کی طرف چلتے ہیں. اب صاحب آپ بتائیے گا کہ آپ اس کا سلوشن کیا دیکھتے ہیں. کیا تحریک انصاف کو پراپر جو خدشہ ہے وہ اگر نہیں ہوتا تو پراپر پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے الیکشن میں, عام انتخابات میں, اور بعد میں ہمیں کم سے کم یہ ڈھنڈورا نہیں پیٹنا چاہیے کہ الیکشن فیئر نہیں تھے وہ معاملہ. میں تو اس کے بالکل اگینسٹ ہوں. کوئی بھی پارٹی ہے, اے وائی زی کوئی بھی ہے, اسے بعد میں یہ کبھی بھی نہیں کہنا چاہیے. ہمیشہ کندھا پیشانی سے قبول کریں. دنیا میں بڑی پریکٹسز اچھی ہو رہی ہیں کہ ابھی الیکشنز ہو گئے تو دوسرا بندہ کنگریچولیٹ کرے. جیسے مطلب یہ تو نہیں کہے گی نا پی ٹی آئی کو, یہ نہیں کہنا چاہیے کہ ہمیں ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی, جو بھی معاملہ ابھی حل کر رہے ہیں. نہیں واقعی وہ الیکشن سے پہلے حل ہو جانے چاہیے جو بھی معاملات ہیں. وہ جتنے اسٹیک ہولڈرز سارے مل کے بیٹھیں اور معاملات اپنے حل کریں, جو ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں. انہیں یہ نہیں کہ ہم ریوائز کریں اور پھر جسٹیفیکیشن آگے سے دینا شروع کر دیں, ایسے ہو گیا ویسے ہو گیا یوں ہو گیا, تو اس سے اب نکل جانا چاہیے.